अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू जॉब्स विजन। पंजाब हाईवे पेट्रोल के अंदर कांस्टेबलान बैंड स्टाफ की भर्ती ओपन हो चुकी है। वो तमाम कैंडिडेट्स जिन्होंने एफएससी, एफए या फिर 12वीं की कोई भी डिग्री हासिल की हुई है और उनकी उम्र 18 से 25 साल के दरमियान है, तो उनके लिए बहुत ही शानदार मौका है। वो पंजाब हाईवे पेट्रोल के अंदर भर्ती हो सकते हैं और पाकिस्तान को सर्व कर सकते हैं। इस वीडियो में इस जॉब की मुकम्मल तफसीलात और अप्लाई करने का मेथड, क्या क्या शराइत हैं, वो सारा कुछ आपको बताया जाएगा। लिहाजा वीडियो को गौर से आखिर तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि इस तरह की हर नई और इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। फर्स्ट ऑफ ऑल, पंजाब हाईवे पेट्रोल के अंदर अहलियत का म्यार देख लेते हैं। मेल्स और फीमेल्स दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उम्र की जो हद है वो 18 से 25 साल के दरमियान रखी गई है। इसके दरमियान अगर आपकी एज है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा अहलियत का म्यार है हाइट। जो मेल्स की हाइट है वो कम से कम 5 फुट 7 इंच होनी चाहिए और जो फीमेल्स की हाइट है वो कम से कम 5 फुट 2 इंच तक होनी चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो अगला अहलियत का म्यार है वो है चेस्ट। फीमेल्स की चेस्ट मेजर नहीं की जाती, जस्ट मेल्स की चेस्ट मेजरमेंट होती है और वो कम से कम 33 × 34 1/2 तक होनी चाहिए। उसके बाद अगला जो है अहलियत का म्यार वो है सुकूनत, यानी आप किस एरिया के रेजिडेंस हैं। उम्मीदवारान का सूबा पंजाब का सकूनती डोमिसाइल और शनाख्ती कार्ड का होना ज़रूरी है। उसके बाद तालीम मंजूर शुदा बोर्ड से एफए, एफएससी या मसावी डिग्री विद सेकंड डिवीजन के साथ आपने की होनी चाहिए। यानी आपने एफए किया हुआ है, एफएससी की हुई है, आईसीएस किया हुआ है, आईकॉम किया हुआ है, तो आप इसमें अप्लाई करने के अहल हैं। अहलियत के म्यार में आगे शामिल है रनिंग। अगर आप मेल हैं तो आपने 1 मील की रनिंग करनी होगी 7 मिनट के अंदर, और अगर आप फीमेल हैं तो आपने यही 1 मील की रनिंग करनी होगी 10 मिनट के अंदर। तो आगे है कि आपने इसमें अप्लाई कैसे करना है, क्या सारा क्राइटेरिया होगा, क्या कंडीशंस हैं, तो ये मैं सारी 1 बाय 1 करके आपको बताऊंगी। आपने गौर के साथ और बगैर स्किप किए ध्यान के साथ देखना है ताकि आपको हर चीज़ की अच्छे से समझ आ जाए। सबसे पहले जो ख्वाहिशमंद उम्मीदवारान हैं जिन्होंने इसमें अप्लाई करना है वो पंजाब पुलिस की वेबसाइट के ऊपर जाएंगे। ये फर्स्ट वाले पॉइंट के ऊपर जिसको मैंने रेड के साथ हाईलाइट किया है, आप इस वेबसाइट को गूगल के ऊपर टाइप करेंगे तो आपके पास ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वहाँ से आपने अपना फॉर्म डाउनलोड करना है। उसके बाद उम्मीदवार दरख्वास्त फॉर्म, तस्दीक शुदा फ़ोटो कापी की असनाद और 300 रुपये के साथ पंजाब हाईवे पेट्रोल के रीजनल दफातर में मोरखा 21 फरवरी 2025 तक जमा करवाएंगे। यानी कि आपने अपने उस दरख्वास्त फॉर्म को और साथ में आपकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो उस दरख्वास्त फॉर्म के ऊपर लिखे होंगे वो, और साथ में आपने 300 रुपीज़ अपने रीजनल दफ्तर में जाके 21 फरवरी से पहले जमा करवाने हैं। और अगर आपको कोई भी किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको उसी रीजनल ऑफिस में से मिल जाएगी। उसके बाद ये हदायत है कि उम्मीदवारान को कद, छाती, तालीम और उम्र में कोई रायत नहीं दी जाएगी। यानी जो जो कंडीशंस मैंने पीछे बता दी हैं, अगर आप उन पे फुलफिल उतरते हैं, पूरा उतरते हैं, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी किस्म की कोई रायत नहीं दी जाएगी। इसके बाद आगे अक़लियतों और ख़वातीन के लिए कोटे की बात है। अक़लियती उम्मीदवारान के लिए 5% कोटा है और जो ख़वातीन उम्मीदवारान हैं उनके लिए 15% कोटा है। उसके बाद आगे नोट लिखा हुआ है, उम्मीदवारान का कद, छाती की पैमाइश, दौड़, तहरीरी महारत के इम्तहानात और इंटरव्यू लिया जाएगा। इसके बाद वो उम्मीदवारान जो पुलिस फैमिली क्लेम की बुनियाद पे या फिर इजाफी नंबर लेना चाहते हैं तो वो अपना जो भी क्लेम है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, वो अपनी दरख्वास्त के साथ ही मुंसलिक कर देंगे। इसके अलावा कहीं और उनको ये डॉक्यूमेंट्स लेके जाने की ज़रूरत नहीं है।
اس کے بعد جو اگلی ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ تمام امیدواران کو بیان حلفی جمع کروانا ہوگا کہ وہ کسی قسم کی FIR یا پھر مقدمہ میں ملوث نہیں ہے، یعنی آپ کا جو ریکارڈ ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے، آپ کسی بھی قسم کے مقدمہ میں ملوث نہ پائے جائیں۔ اور اگر آپ نے غلط بیانی یا پھر غلط حلف جمع کروایا تو پھر آپ پولیس میں بھرتی ہونے کے لیے نااہل قرار دے دیے جائیں گے اور قانونی کارروائی بھی لائی جائے گی۔ اٹس مین کہ آپ کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ مکمل کلیئر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اگلی ہدایت یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی تعلیمی اسناد ہیں، ڈومیسائل ہے، شناختی کارڈ ہے اور کوئی میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے، تو یہ سارے ڈاکومنٹس آپ کے اوریجنل ہونے چاہیے، غیر تصدیق شدہ یا جعلی نہیں ہونے چاہیے۔ اوریجنل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنی جو اپلیکیشن فارم ہے اس کے ساتھ اوریجنل ڈاکومنٹس اٹیچ کر دینے ہیں، بلکہ یہاں پہ اوریجنل کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کوئی جعلی ڈگری وغیرہ نہ بنوائی ہو، وہ ساری اصلی ہوں، تصدیق شدہ ہوں۔ تعلیمی اسناد میں آپ کے پاس کیا آ جائے گا؟ آپ کی انٹرمیڈیٹ کی ڈگری ہے، اگر آپ نے FA FSc ICS ICOM جو بھی آپ نے کیا ہوا ہے تو وہ اصلی سند آپ کے پاس ہونی چاہیے، کوئی جعلی آپ نے نہ بنوائی ہو، اور جو میٹرک کی آپ کے پاس تعلیمی اسناد ہیں وہ بھی آپ کے پاس اوریجنل ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جو ابتدائی طور پہ منتخب ہو جائیں گے امیدواران، ان کو میڈیکل بورڈ کے پاس جانا ہوگا، یعنی میڈیکل بورڈ میں آپ کا میڈیکل ہوگا۔ آپ کو کلر بلائنڈنس کا ایشو نہیں ہونا چاہیے، آئی سائٹ جو ہے اگر آپ کی کم ہے تو اس کا کوئی ایشو نہیں ہے، وہ آپ گلاسز کے ساتھ 6x6 کر لیں۔ اگر آپ کو گلاسز لگے ہوئے ہیں 6x6 ہے تو چل جائے گا، لیکن کلر بلائنڈنس کا جو ایشو ہے وہ آپ کو نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد صرف وہ امیدواران جسمانی پیمائش کے اہل ہوں گے جن کی درخواستیں مکمل پائی جائیں گی، یعنی آپ نے جو اپنا اپلیکیشن فارم ہے وہ مکمل کلیئر دینا ہوگا، جو اوپر چیزیں ریکوائرڈ ہیں وہ ساری کی ساری آپ نے اپلیکیشن فارم کے ساتھ سبمٹ کروائی ہوں، اور امیدوار کو مختلف مراحل میں کیے جانے والے کسی بھی قسم کے خرچے کی ادائیگی نہیں کی جائے گی، یعنی آپ کا میڈیکل ہو رہا ہے، آپ نے اپلیکیشن فارم سبمٹ کروایا ہے، آپ خرچہ لگا کے گئے ہیں، باقی سارا کوئی بھی ٹیسٹ ہو رہا ہے، میڈیکل ٹیسٹ ہو رہا ہے، تو اس تمام پروسیس کے لیے آپ کو کسی قسم کا کوئی خرچہ نہیں دیا جائے گا، آپ نے یہ سارا کچھ اپنے پاس سے کرنا ہوگا۔ لاسٹ پہ یہ کچھ کمپوزیشن اور انسٹرومنٹس ہیں، اور اگر آپ آلریڈی بینڈ کانسٹیبلان کے طور پہ بھرتی ہیں یا پھر اس کے اندر کام کر رہے ہیں تو آپ کو ان میں سے کچھ نہ کچھ انسٹرومنٹس کا ضرور آئیڈیا ہوگا اور ایکسپیرینس ہوگا۔ تجربے کے لیے آپ کو ان میں سے کوئی بھی جو 5 انسٹرومنٹس ہیں ان کے بارے میں آئیڈیا ہونا چاہیے، ان کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے اور آپ کو ان کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ پنجاب ہائی وے پیٹرول یعنی PHP کے اندر 2025 کی کانسٹیبلان بینڈ سٹاف کی جو بھرتیاں اناؤنس ہوئی ہیں وہ 7 اسکیل کی ہیں، اور ان کی تمام انفارمیشن آپ تک پہنچا دی گئی ہے، اور ان کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ آپ کے پاس 21 فیبروری ہے، تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کو کسی بھی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ اس کو کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔